नाज़रीन, ब्रेक के बाद कैपिटल टीवी की खुसूसी ट्रांसमिशन कौम मुल्क सल्तनत में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, ब्रेक से पहले सत्तार खान साहब गुफ्तगू कर रहे थे कि आज़ादी मार्च और इनकलाब मार्च में बैठे जो लोग हैं उनके अंदर एक इनकलाब और आज़ादी की कोई ख्वाहिश कह लें, कोई चमक कह लें, वो किसी हद तक इनको तो नजर आती है। फरूख सलीम साहब से जानते हैं। फरूख सलीम साहब, आपकी सियासत पर भी गहरी नजर है, मुइशत पर भी गहरी नजर है। आप जानते हैं कि आगे आने वाले दिनों में पाकिस्तान को मुइशत के एतबार से फायदा हो सकता है, नुकसान हो सकता है। आप बताइएगा कि धरनों के हवाले से अभी तक हमने क्या खोया, क्या पाया? देखिए, 2 या 3 लेवल पे जिद्दोजहद या रस्साकशी हो रही है। एक तो ज़ाती रस्साकशी है कि वज़ीर आज़म साहब नवाज शरीफ हैं और बनना चाहते हैं, इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं। फिर वो सियासी रस्साकशी हो रही है। एक सियासी और ज़ाती रस्साकशी के साए में एक वो फिक्री जिद्दोजहद चल रही है। अच्छा, ऐसी ताकतें जन्म ले चुकी हैं जो तब्दीली चाह रही हैं पुराने पाकिस्तान से, कि जो 67 ईयर से हम पाकिस्तान देख रहे हैं उसमें जो चीज़ें अपनाए बैठे हैं उनको बदलना चाहते हैं। इज दैट चेंज गुड और बैड? जिस चेंज की बात, इस पे ऑलमोस्ट नेशनल कंसेंसस, अच्छा, इत्तफाक राय है कि पुराने पाकिस्तान में बेतहाशा चीज़ें ऐसी हैं जो तब्दीली के लायक हैं। तब्दीली के बगैर पाकिस्तान कहीं जाने वाला नहीं है। अच्छा, उसमें से एक तो ये है कि पाकिस्तानी जो शहरी हैं, जो सिटीजन हैं, उनके ऊपर कर्जाजात बढ़ते चले जा रहे हैं। यानी कि आप मुशर्रफ साहब को देखें, वो छोड़ के गए थे 40,000 रुपए का कर्जा फी पाकिस्तानी फी कस, हर बच्चा, बूढ़ा, मर्द और औरत के ऊपर। जब जरदारी साहब छोड़ के गए हैं तो वो 80,000 हो चुका था। नवाज शरीफ ने 14-15 महीने गुजारे हैं तो वो 80 से 1 लाख हो गया। और इसी सारे पीरियड के दौरान जो हुक्मरान तबका है उनके असाफात बढ़ते जा रहे हैं। ये पुराना पाकिस्तान है। एक और पुराने पाकिस्तान के बारे में आपने बताया, नया पाकिस्तान भी आपसे सुनूंगा। वज़ीर आला पंजाब नाज़रीन मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ शुजाबाद में इस वक्त खिताब कर रहे हैं। आपको सबसे पहले वो दिखाते हैं। इस वक्त आप देख सकते हैं कि वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ शुजाबाद में मौजूद हैं, सैलाब से मुतासिरा इलाकों का दौरा कर रहे हैं और वहां पर खिताब कर रहे हैं। नाज़रीन, वो वहाँ पर मौजूद हैं, उनका खिताब भी वहाँ पर जारी है। इससे मुतालिक वक्तन फ़वक्तन भी आपको अपडेट्स देते रहेंगे। फ़रूख सलीम साहब, आप पुराने पाकिस्तान के बारे में तो इजहार राय कर चुके हैं, नया पाकिस्तान क्या होगा, कैसा होगा? देखिए, नया पाकिस्तान जो हमें धरने वाले इस वक्त बता रहे हैं उनके जहन में क्लियर नहीं है, ना ही हमारे जहन में क्लियर है कि नया पाकिस्तान कैसा होगा। मैंने कहा जिस पे इत्तफाक राय है वो ये है कि जो पुराना पाकिस्तान है, जिसमें एक खलीज है हुक्मरान तबके में और आपके वोटर्स के दरमियान। अब आप सोचिए कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, जिसने पूरे पाकिस्तान के 18 करोड़ आवाम का डिजास्टर कोई भी आ जाए, चाहे जलजला आ जाए या सैलाब आ जाए, उनका ख्याल रखना है, उनको बजट दिया गया है 4.5 लाख रुपया दिहाड़ी का। और अच्छा, प्राइम मिनिस्टर हाउस का दिहाड़ी का रोजाना का खर्चा है 20 लाख रुपया। ये खलीज है जो पुराने पाकिस्तान में है और लोग चाहते हैं कि नए पाकिस्तान में ये खलीज ना बचे। ठीक है, पहले मैंने आपको बताया था कर्जाजात जिस तरह बढ़ रहे हैं वो भी नए पाकिस्तान में लोग चाहेंगे कि वो ना हो। ठीक है। अच्छा, हारिस साहब, जिस तरीके से भी आपने फरूख साहब की गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा कि पुराने पाकिस्तान के अंदर जो खामियां हैं वो नए पाकिस्तान में दूर की जाएंगी। आप बताइए, कहीं ऐसा ना हो कि वो खामियां दूर करते करते हम लोग इतनी पीछे चले जाएं कि जो हमारे पास है वो भी हम लूज कर जाएं? कहीं ऐसा तो नहीं हो सकता? देखिए, ये बहुत अच्छा सवाल है शाहजूर आपका कि नए पाकिस्तान बनाने के चक्कर में मतलब पुराना भी हाथ से ना जाए, गंवा ना बैठें। लेकिन इकबाल का एक शेर है कि है वही तेरे ज़माने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करें। अच्छा, तो यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन इमाम का काम सिर्फ इस एक मिसरे पे ख़त्म नहीं होता। हाजिर व मौजूद से बेजार करने के बाद उसको बताना होता है कि आइंदा कारोबार सल्तनत, कारोबार मुमलिकत, वैसे तो कौम मुल्क सल्तनत वाले आप हैं, हम तो क़ुव्वत अवाम वाले हैं, लेकिन बहरहाल ये कारोबार अवाम जो है ये कैसे चलेगा, ये इमाम को बता, मतलब तो जो डॉक्टर साहब ने बात की, सिर्फ प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई नहीं करना चाहिए, हल भी बताना चाहिए। हल बताना, क्योंकि ये तो साफी का काम है ना कि वो बताते रहे कि ये काम ठीक नहीं हो रहा, इस काम को ठीक कर लें। ये सियासतदान का काम नहीं है कि वो शिकवे शिकायतें करता रहे और मुतालबे पेश करता रहे। मैं तो हैरान होता हूँ कि आप वजीरों को यहाँ बुलाते हैं इसी प्रोग्राम में, उनके साथ हम बैठे होते हैं, वो भी मुतालबे कर रहे होते हैं। जिनका काम हल करना है वो मुतालबे कर रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह
جو پاکستان تحریک انصاف کا دھرنا ہے اور پاکستان عوامی تحریک کا دھرنا ہے، تو ڈاکٹر صاحب سے میں بالکل اتفاق کروں گا، تائید کروں گا ان کی، کہ انہیں وہ ایک سلوگنیئرنگ جسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں، ایک نعرے بازی ہے، کوئی منشور نہیں ہے۔ دیکھیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ تو 55 لاکھ کا ہے خان صاحب نے، اصل میں کروڑوں میں ہے تعداد ان بچوں کی جو سکول نہیں جاتے، سکول گوئنگ ایج کے بچے۔ ٹھیک ہے، جو بچے سکول نہیں جاتے ان کو کس طریقے سے بھیجنا، میں اسی کے اوپر آپ کا کومنٹ لوں گا۔ ناظرین یہاں پر آپ سے ایک تازہ ترین خبر شیئر کرتے چلیں۔ تازہ ترین خبر یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری لاہور پہنچ چکے ہیں۔ آپ کو اہم ترین خبر سے آگاہ کریں کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری لاہور پہنچ چکے ہیں، سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کریں گے جہاں وہ چنیوٹ بھی جائیں گے۔ اہم ترین خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری لاہور پہنچ چکے ہیں اور پنجاب میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کریں گے اور بالخصوص چنیوٹ بھی جائیں گے جہاں پر سیلاب کے باعث کافی زیادہ بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری اس وقت لاہور پہنچ چکے ہیں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ بھی کریں گے۔ تو جس طریقے سے آپ بتا رہے تھے حارث صاحب کہ تعلیم کے حوالے سے ہم لوگ بہت پیچھے ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں نہیں کر پاتے۔ نہیں، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ تعلیم کی تو ایک مثال ہے، چونکہ ابھی عمران خان صاحب نے اپنی تقریر میں ایک مثال دی کہ 55 لاکھ بچے جو ہیں وہ آؤٹ آف سکول ہیں۔ بالکل ٹھیک بات ہے، ایکچولی تعداد اس سے زیادہ ہے لیکن ان کی بات بالکل بجا ہے، اور بہت اچھی بات ہے کہ ایک سیاسی جماعت جو ایک مقبول سیاسی جماعت ہو اس کے قائدین جو ہیں وہ اس طرح کے موضوعات پر بات کریں، اس طرح کے مسائل کو اٹھائیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ وہ کیسے، وہ بچے کن سکولز میں جائیں گے، کیا ان کا نصاب ہوگا اور وہ کب سکول میں جائیں گے، اور اس کے لیے پی ٹی آئی کے پاس کیا حل ہے، اور وہ کسی جماعت کے پاس نہیں ہے۔ مطلب یہ جو ماڈل سکول بنا دینا یا یہ کہ ایک اس کا یہ بینڈ ایڈ کا جو ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، نہ نصاب درست ہے، نہ طریقہ تعلیم درست ہے، نہ جو تدریسی جو عملہ ہے اس کی کسی قسم کی تربیت اور آپ کو ان میں کوئی کمیت اور کوالٹی نظر آتی ہے، تو یہ سارے مسائل، تو مقصد کہنے کا یہ کہ ان تمام جماعتوں کا جو ایجنڈا ہے وہ نعرے پر جو ہے وہ مسائل کی نشاندہی ہے، محدود ہے، مسائل کی نشاندہی، اور وہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ لیکن چونکہ آپ جیسے جو ہمارے نوجوان آ رہے ہیں ان کے لیے، ان میں سے بہت سے ہمارے دوست جو ہیں ان کے لیے یہ تجربہ نیا ہے، یہ چیزیں نہیں ہیں، تو ان کے لیے بہت اچھی بات ہے کہ ان کے سیاسی شعور میں اضافہ ہو رہا ہے۔ مگر 60 سال سے یہی نعرے لگ رہے ہیں۔ پاکستان میں اسلامی سوشلزم کا تجربہ بھی ہو چکا ہے، پاکستان میں جو لبرل ڈیموکریسی ہے اس کا تجربہ بھی ہو چکا ہے، ہر قسم کی انتہائی ان ریگولیٹڈ مارکیٹ اکانومی بھی رہی ہے، اور نیشنلائزیشن کا دور بھی ہم نے دیکھا ہے۔ سولوشنز جو ہیں یہ جو گفتگو ہو رہی ہے کوئی نئی نہیں ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں، آپ کو پہلی دفعہ اتارا گیا ہے پاکستان کی تاریخ؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ مس رپورٹ ہوا ہے کافی سارا واقعہ، لیکن جو اس میں، لیکن بہت اچھی بات ہے کہ انہیں اتار دیا۔ بلکہ رحمان ملک صاحب تو خیر چونکہ ہمارے ہی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن جو میں تو سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے وزیر اعظم کو بھی اگر اس کی وجہ سے جہاز جو ہے وہ ڈیلے ہوتا ہے تو اتار دینا چاہیے۔ لیکن جو اس میں ایک جو گزارش میں آپ سے کر رہا تھا وہ یہ کہ یہ سارے یہ جو تمام آپ کے جو ریولوشنریز ہیں اس وقت دنیا میں، ہم جن ریولوشنری سے واقف ہیں ان کی 30 والیومز پہ کام ہے ایک آدمی کا، یعنی ان کی پولیٹیکل سٹرگل اور کیمپیننگ کے علاوہ جو ماؤ کا، لینن کا، میں آپ کا اتفاق کرنا ان سے ضروری نہیں ہے، لیکن جو بھی ریولوشنریز ہیں یا جو اسلامی دنیا میں بھی مطلب بہت بڑی بڑی تھیوریز ہیں، اور ایک تو یہاں جو ہے 10 صفحے کا ایک پیمفلٹ لکھ کے آپ پاکستان کو بدلنے کے چکر میں نہ آپ زرعی اصلاحات کرنا چاہتے ہیں، نہ آپ انڈسٹری کے بارے میں آپ گراؤنڈ ریالٹیز، فیکچوئل بیس کوئی اچھا، اور جو بالکل فاروق صاحب نے، بالکل ڈاکٹر صاحب نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ کسی یہ جو قرضے بڑھ رہے ہیں اور سارا کچھ ہے، جس دن دھرنا تھا ڈرونز کے خلاف کراچی میں، اس دن 80 ملین یورو کا جو ہے وہ اس وقت فائنانس منسٹر کے پی گورنمنٹ کے سراج الحق صاحب تھے، انہوں نے یورپین یونین کے ساتھ اسی دن کانٹریکٹ سائن کیا ہے۔ ٹھیک ہے، کنسیشنل فیسلٹیز اسی طرح کی ان کو بھی تمام عالمی سرمایہ کار اداروں سے مل رہی ہیں کے پی کو، اسی طرح سے یہ تو کوئی کسی کے پاس کوئی، دیکھیے اس سے نکلنا جو ہے نا، جب تک مٹیریل کنڈیشنز چینج نہیں ہوتی ہیں، بنیادی طور پر آپ جو ہے وہ اپنی معیشت کی ساخت کو نہیں بدلتے، اس کو انکلوسیو نہیں بناتے۔ اچھا، معیشت کی ساخت کو بدلنے کی بات ہے، کیونکہ فاروق سلیم صاحب آپ ہمارے ساتھ 2 بجے تک ہیں، آپ کی مصروفیات کا ہمیں بخوبی جو ہے وہ احساس ہے۔ ابھی جس طریقے سے بات کی معیشت کو بہتر بنانے کی، چین کے صدر اس وقت ہمارے بارڈر کے ساتھ بھارت کے اندر موجود ہیں اور تقریباً اب تک کی جو اطلاعات ہیں $100 بلین کا معاہدہ انہوں نے کر لیا ہے۔ پاکستان میں وہ نہیں آئے، کیا ڈیفرنس دیتے ہیں؟ پاکستان کی معیشت کو ایک دھچکا ہے یا ریکور کر لیا جائے گا؟ دیکھیے،
चीन को समझना बड़ा ज़रूरी है। अच्छा। पाकिस्तान में हम बेतहाशा लोग ऐसे हैं जो चीन को समझ नहीं पाए। देखिए चाइना की सबसे बड़ी हम क्योंकि चाइना की तरफ जा रहे हैं इस वक्त, चाइना की जो लेबर क्लास है वो कोई 80 करोड़ की लेबर क्लास, और चाइना की एक बहुत बड़ी मजबूरी है कि उस 80 करोड़ चाइनीज़ को उन्होंने एम्प्लॉयड रखना है कि वो कोई ना कोई काम करते रहें। इसलिए पूरा का पूरा चाइना जो है वो एक्सपोर्ट्स के ऊपर डिपेंडेंट है। एक्सपोर्ट्स के बगैर चाइना नहीं चल पाता। अब पाकिस्तान जो है, हम इंपोर्ट करते हैं चाइना से 5 या 6 बिलियन, कभी 7 बिलियन कर लेते हैं। इस वक्त जो दोनों तरफ तजारती ताल्लुकात हैं चाइना और इंडिया के, वो कोई 66 अरब डॉलर के हैं। सिर्फ 51 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट है चाइना की जो इंडिया में जाती हैं। अब चाइना की ज़्यादातर एक्सपोर्ट जो है वो अमेरिका के साथ जा रही हैं, और वो अमेरिका से बदलना भी चाह रहा है कि जापान की तरफ चले जाए, इंडिया की तरफ चला जाए, कि अमेरिका के ऊपर पूरी तरह डिपेंडेंट ना रहे। तो चाइनीज़ जो नए सदर आए हैं मार्च 2013 में जब इलेक्शन होके वो सदर बने हैं वहाँ पे, तो उन्होंने चाइना की फॉरेन पॉलिसी को बदलने की कोशिश की है, और अभी भी कोशिश वो जारी है। और उस कोशिश के नतीजे में चाइना और इंडिया नेचुरल पार्टनर्स, तजारती पार्टनर्स बन जाएंगे कि पाकिस्तान की जो आबादी है, हम चाइना से कितना कुछ एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अच्छा, कितना कुछ इसी पॉइंट पे जिस तरीके से भी आपने कहा, ये बताइएगा कि आपको लगता है कि कोई इंटरनेशनल लेवल पे शिफ्ट चेंज भी आ रहा है, खासतौर पर इकोनॉमी को लेकर, क्योंकि हम देख रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान के निस्बत बेशक पाकिस्तान चाइना का बहुत अच्छा दोस्त है, पाकिस्तान और उनके ताल्लुकात हैं, लेकिन भारत जो है वो चाइना के लिए भी एक बहुत बड़ी मार्केट है। उसकी आबादी देख लें और उसका बाकी दूसरे ममालिक से पाकिस्तान की निस्बत उनके सफारती ताल्लुकात, तो आपको नहीं लगता कि चाइना भी शायद ये सोच रहा है कि उसको अब भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करने चाहिए? देखिए, चाइना और इंडिया तारीखी तौर पे कभी भी फौजी हरीफ नहीं रहे हैं, सिवाय एक झड़प के, एक छोटी सी झड़प 1962 में। 62 के अलावा इनका कभी आपस में फौजी जो है वो रस्साकशी या लड़ाई नहीं हुई है। और उसकी वजह यह है कि हिमालयस जो दोनों मुल्कों के दरमियान में है, उसके नतीजे में ये दोनों मुल्क कभी भी फौजी हवाले से एक दूसरे से लड़ नहीं सकते। ठीक है। तो इनकी जो ट्रेडिंग रिलेशनशिप है वो, मैं जैसे पहले कहा कि बड़ी नेचुरल है। ये नेचुरली एक दूसरे के करीब आएंगे ट्रेड के बिहाफ के ऊपर, और उससे पाकिस्तान को कतराना नहीं चाहिए, क्योंकि वो एक नेचुरल मूवमेंट है। हमारे जो स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं चाइना के साथ, वो अपनी जगह पे कायम रहेंगे। ठीक है। तो सत्तार खान साहब, जिस तरीके से अभी फरूख सलीम साहब ने कहा कि पाकिस्तान को उससे कतराना नहीं चाहिए, तो अब हमें ये यकीन कर लेना चाहिए कि हमने रहना इधर है, हमारे हमसाए, जिसका अक्सर व बेशतर औकात नवाज शरीफ साहब जिक्र किया करते हैं कि हमारे हमसाए भी यही रहने हैं, तो इनके साथ हमें ताल्लुकात बेहतर करने चाहिए। जब आपके इर्द गिर्द ताल्लुकात बेहतर होंगे तो ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी कि पाक चाइना रिलेशन भी फल फूल सकें ज़्यादा बेहतर अंदाज में। ये चाइनीज़ लीडरशिप का जो विज़िट था हमारे यहाँ पे, उससे भी आइदर गवर्नमेंट साइड पे या धरने वालों की साइड पे ये हुआ, ये है कि इससे एक पॉइंट पे भी स्कोर सेटलिंग शुरू हो गई, पॉइंट स्कोर किए जाने लगे। ये गवर्नमेंट ने एक इम्प्रेशन दिया कि वो 35 अरब डॉलर के साथ आ रहे हैं। अब एक ले मैन जो है ना, वो हर ले मैन जो है ना फरूख सलीम नहीं है, हर ले मैन हारिस खलीक नहीं है। वो ले मैन है, उस बेचारे को मीडिया ने और जहाँ डालना है उसकी वो अंडरस्टैंडिंग वो डेवलप करेगा जो आप मैं बता रहे होंगे। वो निटी ग्रिटी में नहीं जाता। अब हुकूमत की तरफ से इंप्रेशन किया गया कि जी 35 अरब डॉलर आ रहे थे। अब आम बंदे ने सुना 35 अरब डॉलर, तो वो घर में बैठ गया, उन्होंने कहा कैलकुलेटर कर लो, पूरी फैमिली को उसने इन्वॉल्व कर लिया। 35 अरब डॉलर, उन्होंने कहा 3500 अरब रुपया, उन्होंने कहा पाकिस्तानी कितने हैं वो। अब देखो ना उसमें कर, और क्यों नहीं आ रहा, ये धरने वालों की वजह से नहीं आ रहा। अब ये उससे एक वक्त में आपको ये इंप्रेशन नहीं देना चाहिए था। ये हुकूमत के साथ, मैं टेक्निकल बात कर रहा हूँ, मतलब आप उस पर भी पॉइंट स्कोरिंग पे चले गए। उसके बाद ये हुआ कि दूसरी तरफ से क्या आ गया, उन्होंने कहा कि जनाब वो कोई 35 अरब डॉलर वो नहीं थे। अब वो भी लेमैन को समझा रहा है। एक बात हुकूमत लेमैन को समझा रहा है, आम आदमी को समझा रहा है, दूसरी तरफ धरने वाले आम आदमी को समझा रहे हैं कि भाईजान ये जो आपको बात बता रहे हैं ना, हुकूमत 35 अरब डॉलर, वो 35 अरब डॉलर हमें देने नहीं आ रहे थे, वो हम पे 35 अरब डॉलर दे के हमें वो 135 अरब डॉलर हमसे लेना चाह रहे थे। अब फिर दोबारा वो आम बंदा बैठ गया, लेमैन बैठ, उन्हें कैलकुलेटर निकालो, यार ये तो कह रहे हैं 135 बिलियन डॉलर वो हमसे लेंगे, 35 बिलियन डॉलर देंगे, हमसे 135 बिलियन। अब एक और वो चल गई। अब ये देखो ना, कश्मकश में आके आपने टोटली जो एक क्लैरिटी आनी चाहिए थी, वो क्लैरिटी नहीं आ सकी और कंफ्यूजन चली गई। लेकिन खान साहब, कोई आपको ऐसे तो नहीं ना पैसे दे देगा, ये ऐसे तो नहीं ना, जारी बात है। मैं कुछ और बात कर रहा हूँ ना, ये जो आप बात कर रहे हैं ना, जो हम लोग बैठ के बात कर रहे हैं ना, देखे ना, हम इन दो लोग जिनको आपने बिठाया हुआ है इस वक्त,
ٹھیک ہے, ایک کو 2 بجے آپ رخصت پہ بھیج دیں گے, ٹھیک ہے, وہ وقتی طور پہ ہوگا, ٹھیک ہے, حارث خلیق صاحب وہاں سے بیٹھے, ان کو ایشوز کی انڈرسٹینڈنگ ہے, لیکن ہمیں یہ دیکھنا چاہیے جو ہمیں دیکھ رہا ہے اس کو ایشوز کی انڈرسٹینڈنگ. اب وہاں سے حکومت بھی فائدہ اٹھانا چاہتی ہے, دھرنے والے بھی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, لیکن ہو یہ رہا ہے کہ لوگ جو ہے نا, وہ جو لے مین ہے, عام بندہ, وہ دھرنے والے کی آواز پہ کیوں جا رہا ہے کہ ان کی باتوں میں نا مثالی بات ہے. حکومت کی آواز میں مثال کوئی نظر نہیں آ رہی, مثالی نہیں ہے, کیونکہ اس وقت حکومت میں بیٹھے ہیں اور حکومت اس وقت ریسیونگ اینڈ پہ بیٹھی ہوئی ہے. تو پہلے یہ کہنا, اس کے بعد یہ دیکھنا چاہیے کہ بھارت کے ساتھ پھر اسی تقابل میں انویسٹیگیٹو رپورٹر ہوں, مجھے ڈیٹیلز کا نہیں پتا کہ چین پاکستان میں کیا کرنے آ رہا تھا, چینی لیڈرشپ, اور پھر وہی لیڈرشپ جب بھارت جا رہی تھی تو وہاں کیا کر رہی تھی. مثلا دونوں ایک کمپیریزن کہ یہاں کون سے ایم او یو سائن ہونے تھے, کن کن ایریاز میں انہوں نے انویسٹمنٹ کرنی تھی اور کن کن ٹرمز آف کنڈیشن میں وہ کرنی تھی. اور وہاں پر نہیں وہاں پر دیکھا نا, ایک کمپیریزن کرنا چاہیے, اور ہو سکتا ہے کہ اس کمپیریزن میں وہ نیٹی گریٹی ڈیٹیلز میں جا کے جب آپ کمپیریزن کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارے لیے ایک بہتر ہو رہا تھا یا ہماری نسبت بھارت کے لیے بہتر ہو رہا تھا, یا بھارت کی نسبت ہمارے ساتھ بہتر ہو رہا تھا. دیکھیں نا, ٹل دا ٹائم دیٹ کمپیریزن پوری ڈیٹیلز کے ساتھ, اب جب پہ پوائنٹ اسکورنگ آ جائے آپ ڈیٹیل سے باہر چلے جاتے ہیں. وہ کہتا ہے اس کی وجہ سے نہیں آیا, وہ کہتا ہے ان کی وجہ سے نہیں آیا, وہ کہتے ہیں اگر آ جاتا تو ہمیں پلے سے دینے پڑ جاتے. اب دیکھیں نا, وہاں پہ حکومت کو چاہیے تھا, میں وہاں پہ تھوڑا سا یہ کہتا, حکومت کو نہیں چاہیے تھا کہ وہ ہمیں یہ امپریشن دینے کی کوشش کرتے عام بندے کو, دیکھو ان کی وجہ سے $35 ارب کا نقصان ہو گیا. فاروق صاحب آپ بتائیے, جس طریقے سے انہوں نے کمپیریزن کا کہا, ظاہری بات ہے کہ فیکٹس آپ کے سامنے بھی ہوں گے کہ کون کون سے میجر ایم او یوز ہیں جہاں بھارت کے ساتھ معاہدے ہوئے اور پاکستان میں کیا ایکسپیکٹڈ تھا, آپ بتائیے. دیکھیے, چائنا نہ تو انڈیا کی کچھ فیور کرنے والا ہے, نہ وہ پاکستان کے مفاد کو دیکھنے والا. ہر ملک جو ہے وہ اپنے اقتصادی مفاد کو دیکھتا ہے. اگر وہ پاکستان میں آ رہا ہے تو اگر آپ کوئلے کے حوالے سے, کوئلے کے پلانٹس کے حوالے سے بات کریں تو چائنا جو اپنے سارے پرانے کوئلے کے پلانٹس بند کر رہا ہے, پاکستان ان کو امپورٹ کرنا چاہ رہا ہے. تو کوئلے کی جہاں تک انویسٹمنٹ کا تعلق ہے, وہ تو چائنا ڈٹرمنڈ ہے کہ اس نے سارے پلانٹس کوئلے کے بند کر دینے ہیں, وہ اس کے ضائع ہو جائیں گے, وہ پاکستان امپورٹ کرنا چاہ رہا ہے. اچھا, تو یہ چائنا کا مفاد زیادہ ہے یا پاکستان کا اس میں مفاد جو گوادر کاشغر وہ ایک کوریڈور بننے وہ خواب ہے, وہ جب تک پورا ہوگا تو پاکستان کے لیے بہت بہتری ہوگی, لیکن ابھی تک وہ خواب ہی ہے. کیا یہ جو دورہ دھرنے کے حوالے سے, دھرنا اور معیشت کے حوالے سے عموماً بات ہو رہی ہے, لیکن شاید کلیئرٹی نہیں آ رہی ہے اس میں. دیکھیے, ایک دو حقائق سامنے رکھ لیجئے. ایک حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کا جو جغرافیہ ہے وہ 8 لاکھ اسکوائر کلومیٹر, جس کو ہم پاکستان کہتے ہیں, 8 لاکھ اسکوائر کلومیٹر, اور اس وقت دھرنا جہاں ڈلا ہوا ہے وہ 1 اسکوائر کلومیٹر, 1 لاکھ نہیں 1. تو 8 لاکھ اسکوائر کلومیٹر میں جو آپ کی اقتصادی ایکٹیویٹی ہے وہ چل رہی ہے, 1 اسکوائر کلومیٹر ایسا ہے جس میں نہیں چل رہی. اب کہہ دینا کہ اس دھرنے کی وجہ سے پورے ملک کو نقصان پہنچ گیا, بالکل ویلڈ پوائنٹ ہے, بالکل مثلا کہ دیکھیں نا, یہی لیکن حکومت آرگیومنٹ یہ دیتی ہے کہ آپ اس کے نرو سسٹم کے اوپر جا کر بیٹھ گئے ہیں, حکومتی مشینری کو کام نہیں کرنے دے رہے, تو پھر سب کیا کہہ رہے ہیں کہ بزنس ایکٹیویٹی ایز پر دی نارم آف دی ڈے وہ چل رہی ہے. اب حکومت پھر وہاں پہ امپریشن ایک لے مین کو, جو آپ کا لے مین ہے, لیکن ہم نے فیکٹس بھی تو دیکھے نا سر, جب یہاں سے مارچ موو کر کے آگے گیا تو ادھر ہم نے دیکھا کراچی سٹاک ایکسچینج جو ہے وہ بیٹھ گئی ایک دم, جیسی تھوڑی سی سٹیبلٹی نظر آئی ہمیں کراچی سٹاک ایکسچینج. ابھی بھی دھرنا بیٹھا ہے تو سٹاک مارکیٹ تو 30,000 سے اوپر چلی گئی. اس کا مطلب کہ سٹاک مارکیٹ اور دھرنے کا کوئی تعلق نہیں ہے آپس میں, وہ اپنی انڈیپینڈنٹ موومنٹ کر رہا ہے. چلیں ٹھیک ہے, آپ سے دوسری چیز, جو نقصانات ہوتے ہیں وہ 2 قسم کے ہوتے ہیں, ڈائریکٹ نقصانات یعنی کہ براہ راست, اور انڈائریکٹ نقصانات. ڈائریکٹ نقصانات یہ ہوتے ہیں کہ دھرنے کی وجہ سے کوئی فیکٹری بند ہو گئی ہے, دھرنے کی وجہ سے کوئی پل گر گیا ہے, دھرنے کی وجہ سے کوئی مکان گر گیا. چلیں نقصانات کے اوپر تفصیلاً آپ سے بات ہوگی. بہت شکریہ فاروق سلیم صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, ہم نے کوشش کی کہ فاروق سلیم صاحب سے زیادہ گفتگو کی جائے پروگرام کے اس حصے میں, تاکہ ان سے ہم استفادہ حاصل کر سکیں. یہاں پر وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا, اور بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے.